अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। आज हम बात करेंगे 2024 के इल्मुल अदाद के मुताबिक इसकी क्या सिलसिला बनता है, इसके मामले में इसके असरात क्या होंगे, अदाद क्या है, थोड़ी सी तफसील जो है ना इसको पहले हम डिस्कस करेंगे कि जैसे आप जानते हैं कि दुनिया में तो हिसाब किताब करने के लिए बहुत सारे उलूम जो राइज हैं, जिनमें इल्मुल अदाद का न्यूमरोलॉजी का भी एक बहुत अहम हिस्सा है और लोग बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा भी उठाते हैं, इससे पेशेंगोइयाँ भी करते हैं, इसके बारे में अपने ख़यालात का इजहार भी करते हैं, तजर्बात को भी शेयर करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, अब देखना ये है कि ये 2024 के बारे में जो भी कुछ है, इससे हम अपने मुख्तलिफ़ मनसूबों में, ज़ाती मामलात में, कारोबार में और ज़िंदगी के दीगर जो शोबे हैं उनमें हम किस तरह से इससे फ़वाइद हासिल कर सकते हैं, या बिफ़ोर टाइम हम प्लानिंग करके मेंटली प्रिपेयर्ड होकर किस तरह से अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बारे में बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया, नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, वीडियो भी यकीनन आपको पसंद आएगी तो उसके बाद फिर इसको भी शेयर कर लीजिएगा। और सबसे ज़रूरी बात है कि ये सारा कुछ सुनने के बाद जब आप वीडियो पूरी सुन लेंगे तो फिर बहुत कुछ सवाल आपके जहन में आ सकते हैं, तो उसके लिए आप नीचे अपना कमेंट बॉक्स में अपना लिख सकते हैं, अपने तासरात, अपने जज्बात का इजहार कर सकते हैं। कोई हमारे लिए रहनुमाई की बात है ज़रूर बताइएगा। बात करेंगे ज़ाती अदद 3 की, 2024 के अदद 3 की, जिन की साहबान की जो है ना वो ज़ाती अदद उनका 3 बन रहा है, तो उनके लिए साल का वन लाइनर ये है कि नए नज़रियात, नई सोचें ये पूरे साल पे हावी रहेंगी आप पे। अगर आप ये समझ रहे हैं कि 2023 जो है वो आपके लिए ख़ासा सुस्त रहो था, ढीला डाला था, एम ही कुछ नहीं हुआ, बस ठीक है ज़िंदगी चलती रही, लेकिन अब आपको खुशी होगी कि 2024 जो स्टार्ट हुआ है इसमें आपकी जो तवानाई भी एक तो बहुत ज़्यादा होगी और मौसर होगी, यानी आप जब उसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो उसके रिज़ल्ट भी आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे और उसके एक्सपेंड करती जाएगी आपकी एनर्जी। ये नहीं होगा कि आप एक जगह फंस के रह जाएं तो बस एक बंदे को मिलेंगे फिर दूसरा तीसरा, यानी इस तरह से जैसे आप समझते हैं ना आपका समाजी हल्का वो खासा वसअत पज़ीर हो गया हुआ और उस एक्सपेंड होता चला जाता है, तो कुछ इसी तरह से होगा। कुछ जो ऐसे भी मामलात हैं जो पहली बार आप कुछ साल 2 साल 3 साल पहले आपके सामने आए थे, वो दोबारा आपके सामने ज़हूर पज़ीर हो सकते हैं, दोबारा से वो वाक़यात आ सकते हैं। वो लोग जो बिछड़ गए थे, नहीं आपके साथ फासले पे आ गए थे, 2-3 साल पहले से ताल्लुक़ ख़त्म हो गया, तो अब दोबारा से वो ताल्लुक़ बन सकता है और इससे आपको अपने मनसूबों को अमली जामा पहनाने का एक और मौका ज़रूर मिलेगा। यकीनी तौर पर यानी आपको यकीन कर लेना चाहिए कि ये साल आपका है, इसमें नए ख़यालात और आइडियाज़ की वाफर गुंजाइश मौजूद होगी। बहुत ज़्यादा आप सोचेंगे, आपके आइडियाज़ और आपकी सोचें जिनको आप लेके आगे चलेंगे। इसकी वजह से आपको अपनी कुछ ऐसी ज़हनी उलझने हैं या ऐसे सवालात थे जिनके जवाब नहीं मिल रहे थे, कुछ ऐसी चीज़ें अटकी हुई थी, वो ख़त्म करने के मौके भी मिलेंगे जो पहले क्या हुआ कि आपने तवज्जो नहीं दी तो वो आप पे खासी जो है ना हावी हो गई, या आपकी अदम तवज्जुही की वजह से वो जो है ना उन्होंने जन्म लिया। लेकिन अब यूँ समझ लीजिए कि पिछले सालों का जो है ना ख़ास तौर पर बोझ उतार के ज़िंदगी से एंजॉय करने का आपका वक्त है, इसलिए अपनी परेशानियों से जान छुड़ाइएगा और ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाइएगा। ये है आपके लिए 2024 का। और इसके साथ साथ दूसरे लोगों के साथ जो भी आपने कभी उनकी मदद की होगी, उनके टारगेट जो है अचीव करने में उनका साथ दिया होगा और उन्हें फ़ायदे पहुंचाने में बहुत अरसा पहले कभी भी आपने उनका साथ दिया होगा, तो हो सकता है कि उनकी ज़िम्मेदारियां आप आज भी आप पर ही हों, आपके साथ साथ ही हों, लेकिन इस वक्त आप सारी चीज़ों को छोड़ के अपनी ज़ात के बारे में ज़्यादा सोचो विचार करेंगे, बल्कि अमली तौर पर एक्ट भी करेंगे, उस पर अमल दरामद के लिए भी अपने आप को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन याद रखिएगा कि अपनी ज़िंदगी के बारे में दूसरे लोग क्या सोचते हैं, उनका नुक्ता नज़र क्या है, जो आपका इमेज बना हुआ है उसको आपने डैमेज नहीं होने देना, उसको बढ़ाने की कोशिश करनी है, बेहतर करने की कोशिश करनी है, लेकिन फ़ैसले आपने आज खुद करने हैं, खुद ही फैसले करने हैं और दुनिया की नज़र में अपना इमेज बेहतर बनाना है और ये भी जानने की कोशिश करनी है। वैसे तो आप बड़े माशाल्लाह होशियार चलाक हैं 3 नंबर वाले,
تو لیکن یہ ہے کہ وہ اچھی طرح سے آبزرو کر لیتے ہیں، دیکھنے سے ہی کسی کے کبھی یہ آپ کے بارے میں ان کی سوچ کیا ہے، رائے کیا ہے، تو اس رائے کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ ایسے وقت میں آپ کے دوست، احباب اور خاندان کے لوگ آپ کو بڑے مفت مشورے دیں گے۔ آپ کو بہرحال اپنے فیصلوں کی پاسداری کرنی ہے، مشورے سب کے لیجیے گا، کریے گا وہی جو حالات کے مطابق اور آپ کی سوچ اور تجربے کے مطابق بہتر ہو۔ اور اس میں آپ کی جو وجدانی کیفیات ہیں، آپ کا وزڈم ہے، آپ کی جو روحانی طور پہ آپ کو خیالات آتے ہیں، بہت ساری سوچیں آتی ہیں، بڑی پازیٹیو ہوتی ہیں، تو ان پہ اعتماد کیجیے گا اور ملنے والی جو رہنمائی ہے اس پہ بھی توجہ دیجیے گا۔ یہ نہیں ہے کہ خیال آیا اچھا چھوڑ دیا، نہیں، اب ان کو تھوڑا سا پرکھیے گا، آپ کو بہت زیادہ اس میں فائدہ ہوگا۔ اور اس میں یہ ہے کہ اس وقت آپ بہت زیادہ کریٹیو بھی ہوں گے، اور جو آپ کی کریشن ہوگی، جو آپ کی نئی چیزیں سامنے لانے کی صلاحیتیں ہیں، وہ لوگوں کو انسپائر کریں گی، بہت زیادہ لوگ اس سے متاثر ہوں گے۔ یقیناً یہی وہ وقت ہوگا جب آپ اپنے خواب پورے کر سکیں گے۔ اور کریٹیوٹی ہوتی ہے تو حالات بھی اگر سازگار ہوں تو بہت اچھا ہو۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ سال آپ کے لیے بڑا ہی آرام دہ ہوگا، بڑا پورا سائش ہوگا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ جب آپ کوئی ٹارگٹ لینا چاہتے ہیں، کچھ مقام بنانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو اسٹرگل بھی کرنا پڑتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ ان آزمائشوں سے نمٹنے کے لیے بھی مینٹلی تیار ہونا پڑتا ہے۔ اور یقیناً جب آپ ایسے کام کرتے رہتے ہو تو اس کے ساتھ ساتھ قدرت کی طرف سے آپ کو جو ہے وہ زندگی سے لطف اندوز ہونے کے بھی بہت سارے شاندار مواقع آپ کو مل سکتے ہیں۔ آپ کی شخصیت بہت دل فریب، کرشماتی اور خاص دلکشی کا نمونہ بن سکتی ہے، بہت زیادہ اٹریکٹیو آپ دوسروں کے لیے ہو سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یہ سال جو ہے رومانس سے بھرپور ہو سکتا ہے، اور اپنے جذبات و احساسات کی پیروی کرنے کے لیے بھی آپ اپنے یعنی جذبات کے مطابق اپنے تعلقات کو آگے بڑھانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس وقت سیر و تفریح اور نئی دنیا جو ہیں ان کی دریافت کے لیے جو ہے نا بہت زیادہ ایچنگ ہو سکتی ہے، اپنے اندر سوچیں ہوں گی، تو ضرور اس پہ غور کیجیے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ اس سال میں آپ نے اپنی قسمت جو ہے نا آپ کی، وہ آپ کے ہاتھ میں، جس کو بہتر بنانا، مضبوط کرنا یا خدا نہ خواستہ اس میں کمی بیشی کرنا، خراب کرنا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ کسی پہ بیس نہیں ہوگا۔ جو بھی آپ کو معمولی سے معمولی موقع بھی آپ کو ملے، کوشش کیجیے گا آپ کامیابی سمیٹ سکیں گے۔ اس سال یوں سمجھ لیجیے کہ یہ ایسا سال ہے کہ اس میں آپ 1 گنا محنت کریں گے، 10 گنا رزلٹ آپ کو مل سکے گا۔ 1 حصہ آپ کسی کے ساتھ نیکی کریں گے، 10 حصے آپ کے ساتھ نیکی ہو جائے گی۔ 1 حصہ کسی کا فائدہ کریں گے، 10 گنا آپ کا فائدہ ہو جائے گا۔ اور یہ جو کثیر فوائد اور ممکنہ قدرتی انعامات ہیں، ان کو اپنے لیے محفوظ بنائیے گا۔ اور اس سے پہلے کیونکہ دوسرا جو ایڈوانسمنٹ کرے اور آپ سے پہلے جو ہے نا وہ ایکٹیو ہو کے یہ ساری چیزیں لے اٹھے، آپ خود سے اپنے آپ کو ایکٹیو کر لیجیے گا۔ سال کے اختتام پر آپ کی بڑھتی ہوئی جو روحانی بیداری ہے، آپ کے اندر جو اسپرچولزم آپ پہ حاوی ہوگا، اس کا خاص خیال رکھیے گا۔ اپنے زندگی میں، آپ کی زندگی میں شامل جو بھی بچے ہیں، بڑے بوڑھے ہیں یا ساتھی ہیں، ان کے ساتھ اپنے تجربات کو شیئر کرنے کی ضرورت جو ہے نا وہ پیش تو شاید نہ آئے، لیکن کوشش کر کے آپ اپنا نالج جو ہے وہ ٹرانسفر ضرور کیجیے گا۔ تو یہ تھا سال کا مکمل احوال۔ اس کے ساتھ ہی عامر میاں اور ایسٹو کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔